पाकिस्तान में सोलर एनर्जी जनरेशन की तारीखी सतह पर पहुंच चुकी है। अप्रैल 2026 में नेट मीटरिंग के जरिए पैदा होने वाली बिजली का हिस्सा मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर रिकॉर्ड किया गया है, जबकि कौमी ग्रिड से बिजली की तलब में मुसलसल कमी सामने आ रही है। अब महंगी बिजली के साथ लोड शेडिंग और सस्ते सोलर पैनल्स ने लाखों घरों और कारोबारों को सोलर की तरफ मुंतकिल कर दिया है। अप्रैल 2025 में सोलर से बिजली बनने के पहले बड़े और हाई फिगर्स रिकॉर्ड किए गए थे, लेकिन अप्रैल 2026 में नेट मीटरिंग यूनिट्स तकरीबन 390 गीगावाट आवर तक पहुंच गए। अब इस तरह ओवरऑल बिजली पैदावार में नेट मीटरिंग का हिस्सा भी तकरीबन 4% से आगे बढ़ गया है, जो गुज़िश्ता बरसों के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा है। अब इस तब्दीली का सादा सा मतलब यह है कि आवाम हुकूमत पर बिजली जैसी बुनियादी सहूलत के लिए भी एतमाद करने के लिए इस वक्त आमादा नज़र नहीं आ रहे। पिछले चंद ही सालों में सोलर पैनल से बिजली अवामी सतह पर अपनी मदद आपके उसूल के तहत बनना शुरू हुई और अब यही अवामी तब्दीली हुकूमत का दर्द सर बन गई है। सोलर एनर्जी पर हुकूमती पॉलिसीज़ में कोई रब्त और तसलसल नज़र नहीं आता और सोलर पर मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस बढ़ते बढ़ते इस नहज पर पहुँच गए कि सोलर पर टैक्स को अवामी हलकों में अब सूरज पर टैक्स तस्वुर किया जा रहा है। गुज़िश्ता 3 सालों में हुकूमत की पॉलिसी में नुमायाँ तब्दीली देखी गई है। 2024 में सोलर मैन्युफैक्चरिंग के फ़रोग़ के लिए मशीनरी और रॉ मटीरियल पर मुराद दी गई ताकि मकामी इंडस्ट्री को मजबूत किया जा सके। 2025 में इम्पोर्टेड सोलर पैनल्स पर 18% सेल्स टैक्स की तजवीज़ सामने आई, जिसका मकसद मकामी मैन्युफैक्चरर्स को तहफ़्फ़ुज़ देना था। 2026 में नेट मीटरिंग को नेट बिलिंग में तब्दील कर दिया गया, जिससे कंज्यूमर्स को इजाफी बिजली फरोख्त करने पर कम इंसेंटिव मिलने लगा। पाकिस्तान में सोलर तवानाई की तेज़ी से बढ़ती मकबूलियत को बजट 2026-27 में मुजव्वज़ा 18% GST से बड़ा धचका लग सकता है। हुकूमत इस वक्त सोलर पैनल्स पर 10% GST वसूल कर रही है, लेकिन नए बजट में इसे बढ़ाकर 18% करने की तजवीज़ दी गई है। अब इस फैसले से सोलर सिस्टम्स की इनिशियल कॉस्ट में इजाफा हो सकता है। मार्केट में बजट से पहले ही इस प्रपोजल के असरात सामने आना शुरू हो गए। कराची समेत आप किसी भी शहर को विजिट कर लें, वहाँ पर सोलर पैनल्स की कीमतों में 7 से 9 हज़ार रुपये फ़ी पैनल तक इजाफा किया जा चुका है। 585 वाट का एक पैनल जो पहले तकरीबन 18,000 रुपये में दस्तियाब था, इस वक्त कुछ मार्केट्स में 25-26 बल्कि 27,000 रुपये तक भी पहुँच चुका है। अब पिछले साल भी हुकूमत ने सोलर पैनल्स पर 18% टैक्स लगाने की कोशिश की थी, लेकिन फिर बाद में पार्लियामेंट और जो पब्लिक प्रेशर था उसके बाइस इसको मुस्तरद किया गया। लेकिन इसके बावजूद 10% GST नाफिज किया गया, जिससे सोलर सिस्टम्स की कीमतों में एवरेज 4 से 5% इजाफा हुआ। हुकूमत की बुनियादी पॉलिसी अब भी सोलर अपनाने की हौसला अफजाई करना है, बज़ाहिर तो ये नज़र आता है, लेकिन साथ ही बिजली के शोबे पर पड़ने वाले फाइनेंशियल प्रेशर को भी कम करना अब एक प्रायोरिटी बन चुका है। अब ये सब कैसे होगा, इस बार फिर ये जो प्रपोजल है वो सामने आया है, जिसको सोलर एसोसिएशन और इससे मुंसलिक जितने भी कारोबारी लोग हैं वो मुस्तरद कर रहे हैं। अब अगर ये इम्प्लीमेंट हो जाता है तो क्या सूरत हाल बनेगी। वक्त चेयरमैन पाकिस्तान सोलर एसोसिएशन के हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में बात करेंगे। वक़ास साहब, अभी बजट अनाउंस नहीं हुआ है, अभी कोई नई परसेंटेज नहीं आई है GST की, और हम देख रहे हैं सोलर पैनल्स ऑलरेडी महंगे हो गए। मार्केट जो लोग विजिट कर रहे हैं, यानी अभी सिर्फ खबर वहाँ तक पहुँची है कि होने जा रहा है और पहले से ही इजाफा हो गया है। अब इस इजाफे के क्या असरात मुरतब होंगे? अस्सलाम वालेकुम। जी बिल्कुल, ये जो आप बता रहे हैं कि एक तो मार्केट में खबर फैली हुई है कि टैक्स लग रहा है। कुछ हमारा कम्युनिकेशन का सिस्टम इस तरह है कि एक चीज़ को क्लियरली नहीं बताया जाता, या क्लियरली एक चीज़ कम्युनिकेट कर दें कि टैक्स लगाना है कि नहीं लगाना। ये हर साल जो है ना, एक हमने सस्पेंसफुल टाइम क्रिएट किया होता है। मार्केट में तो इस वक्त जो सोलर पैनल की प्राइस है उसमें 18% के हिसाब से लोगों ने स्टॉकिंग करके, और इसमें देखें ना सोलर इंडस्ट्री का फ़ायदा होता है ना एंड यूज़र का फ़ायदा होता है। बीच में जो मिडिल मैन टाइप आ जाते हैं उनका होता है, बिकॉज पाकिस्तान में वही मसला है कि कैश लोगों के पास पड़ा होता है जिन्होंने इन्वेस्ट करने के रास्ते ढूंढने होते हैं, और वो जो है किसी भी चीज़ पे स्पेकुलेट करते हैं। और इसको स्पेकुलेशन का रोकने का बेस्ट तरीका यही है कि आप इंफॉर्मेशन को प्रॉपरली कम्युनिकेट करें, टाइम पे कम्युनिकेट करें। अगर आपने टैक्स नहीं लगाना है तो बता दें क्लियरली कि टैक्स नहीं लगाना है, और अगर आपने लगाना है तो भी बता दें। अव्वल तो खैर लगाना नहीं चाहिए, लेकिन पॉइंट ये कम्युनिकेशन की अगर हम बात कर रहे हैं तो कम्युनिकेशन को टाइमली करेंगे तो इससे मार्केट में जो इंस्टेबिलिटी, अनस्टेबलाइजिंग फैक्टर्स होते हैं वो कम हो जाएंगे। अब जहां तक ताल्लुक रहा टैक्स का, तो देखें सोलर पे टैक्स लगाना जो है ना, वो इट्स नॉट अ वाइज डिसीजन, क्योंकि आप सोलर पे जब टैक्स लगाते हैं, किसी भी चीज़ पे टैक्स लगाते हैं, वो चीज़ महंगी हो जाती है। जब वो चीज़ महंगी हो जाती है तो बेसिक डिमांड एंड सप्लाई इकोनॉमिक्स बताती है कि जब कोई चीज़ महंगी हो जाएगी तो कुछ लोग ऐसे होंगे जो उसको नहीं खरीद सकेंगे।
تو اسی طرح جب آپ سولر پینل پہ پچھلے سال آپ نے ٹیکس لگایا، اس ٹیکس کے بدلے آپ کو شاید 25 ارب یا 27 ارب کا فائدہ ہو گیا، جی ایس ٹی ہم نے کلیکٹ کر لیا پاکستان نے، یہ ہماری ایک جیب میں، یعنی ایز گورنمنٹ آف پاکستان ہماری ایک جیب میں جی ایس ٹی کی مد میں کچھ پیسے آ گئے جو کہ زیادہ سے زیادہ 25-30 ارب ہوں گے۔ دوسری طرف جن لوگوں نے سولر نہیں لگایا مہنگا ہونے کی وجہ سے، ہم اگر ازیوم کرتے ہیں کہ 10% پرائس بڑھانے کی وجہ سے آپ نے صرف 10% لوگ ایسے ہیں جو 100 لوگوں میں سے 10 لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ابھی میں نہیں افورڈ کر سکتا سولر کیونکہ مہنگا ہو گیا ہے، تو انہوں نے نہیں لگایا۔ تو اب ان لوگوں نے جب سولر نہیں لگایا تو انہوں نے بجلی تو انہوں نے خریدنی ہے، ظاہر ہے بجلی تو ان کو چاہیے کیونکہ وہ یہاں پاکستان میں رہتے ہیں یا کسی بھی جگہ پہ رہتے ہیں، موبائل چارج ہونے ہیں، گھروں میں لائٹیں چلنی ہیں، اے سی چلنے ہیں، تو اس کے لیے ان کو بجلی چاہیے۔ تو وہ بجلی انہوں نے جو ہمارا ٹریڈیشنل نظام ہے ادھر سے لی، اس ٹریڈیشنل نظام میں آپ کے پاس گیس بھی آتی ہے، تیل بھی آتا ہے، کوئلہ بھی آتا ہے، یہ ساری چیزیں باہر سے آتی ہیں۔ تو آپ نے ایک طرف 25-30 ارب روپے کا ٹیکس جمع کر لیا، اور دوسری طرف ایک ہی سال میں اس میں سے آدھا پیسہ اگر آپ تھوڑی سی بھی کیلکولیشن کر لیں تو یہ آپ کو نظر آ جائے گا کہ وہ جو آپ نے لوگوں کو سولر کے بجائے دوسری طرف مائل کر دیا ہے، تو انہوں نے جو اس سولر سے جو بجلی نہیں پیدا ہوئی، جو بجلی انہوں نے باہر کی ان چیزوں سے بنائی ہے، اس سے آپ نے 13 سے 15 ارب روپے جو ہے نا وہ اسی سال میں ضائع کر دیے، اور اگلے 10 سال تک آپ ان کو مزید ضائع کرتے رہیں گے۔ تو ہم نے ایک طرف جو ہے نا وہ 25 ارب یا 30 ارب کا ٹیکس کلیکشن کر لیا، اور دوسری طرف ہم نے اپنے ہاتھ سے 150 ارب کا نقصان کر لیا۔ یہ پچھلے سال کی کہانی ہے۔ اس سال اب آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو 10% کے بجائے ہم 18% پہ لے کے جا رہے ہیں، یعنی آپ کی جو ٹیکس کی کلیکشن ہے وہ 30 ارب کے بجائے ہو سکتا ہے 45 ارب پہ پہنچ جائے یا 50 ارب پہ پہنچ جائے، بہت ہو گیا تو جو آج کل کا حجم ہے مارکیٹ کا اس کے حساب سے اگر ہم دیکھتے ہیں، لیکن اس کے بدلے آپ نے 200 ارب یا 250 ارب کا آپ نے نقصان کرنا ہے جو اگلے 10 سال میں، اس کو بھی تو آپ یہ تو میں صرف حساب کی بات کر رہا ہوں جو کہ پیور فائنینشیل نمبرز ہیں۔ اس کے علاوہ جو ملک کی آلودگی کو مسئلہ ہے، جو ہماری انڈیپینڈنس کو مسئلہ ہے، اس کو تو آپ ایک دوسری طرف یعنی اس کو تو ابھی ہم وزن میں آرگیومنٹ میں لا بھی نہیں رہے ہیں۔ تو اوور آل یہ جو سولر پہ ٹیکس ہے نا، یہ ایک نقصان دہ ٹیکس ہے، کمیونیکیشن اس کی بہتر کرنا ضروری ہے، اور لانگ ٹرم فیوچر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں تو ہمیں وہ جو 10% لگا ہے اس کو بھی ہٹا دینا چاہیے۔ اچھا بکا صاحب، اس پر جو کاؤنٹر آرگومنٹ آتا ہے ان کی طرف سے، جسٹیفائی اس کو ایسے کیا جاتا ہے کہ ہم لوکل انڈسٹری کو سپورٹ کر رہے ہیں اس لیے ہم امپورٹڈ سولرز پر یہ ٹیکس لگا رہے ہیں، تو لوکل انڈسٹری ہمارے یہاں کتنی پروڈکشن کر رہی ہے؟ کیا موجود ہے گراؤنڈ ریئلٹی ہے یہ کہ لوکل پروڈیوسرز بھی ہیں ہمارے؟ اس میں دو بالکل نہیں، آپ کا سوال بڑا اچھا ہے اور آرگیومنٹ تو اچھی ہے، لیکن اس میں اگر آپ گراؤنڈ ریالٹیز دیکھیں نا تو دو چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ کہ ٹیکس جو لگ رہا ہے وہ لوکل پہ بھی لگ رہا ہے، نہیں یہ جو 18% جی ایس ٹی لگاتے ہیں نا تو یہ لوکل پہ بھی لگاتے ہیں اور انٹرنیشنل پہ بھی لگاتے ہیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ لوکل سولر کی جہاں تک بات ہے، سولر پینلز کی جہاں تک بات ہے، اس میں بڑا کم ہے۔ تو ہم اگر ایسوسیشن کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں تو ہماری ڈیمانڈ یہی ہے کہ آپ جی ایس ٹی تو تمام پہ سے ہٹا دینا، چاہے وہ لوکل ہو چاہے وہ امپورٹڈ ہو، کیونکہ جی ایس ٹی تو ہر کسی پہ لاگو ہوتا ہے، وہ ایکول ہوتا ہے۔ جہاں تک لوکل کو آپ نے سپورٹ کرنا ہے تو اس کا جو صحیح طریقہ ہوتا ہے وہ ڈیوٹیز لگانے کا ہوتا ہے، لیکن ڈیوٹیز میں بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز پہ ڈیوٹی نہ لگائیں، ان پہ لگائیں جس کی وائبل لوکل مینوفیکچرنگ پریزنس ہے، یا کوئی مائل سٹون بیسڈ کرائٹیریا سے آپ اس کو میچ کر لیں کہ اتنے پرسنٹیج یا اتنی کوانٹٹی میں جب لوکل پروڈکشن آ جائے گی تو ہم اس حساب سے اس کے اوپر ڈیوٹیز لگائیں گے۔ اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں، انپٹس دے رہے ہیں ہم انرجی ڈیولپمنٹ، یہ انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ کے ساتھ مختلف جو ادارے ہیں ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ میرا خیال ہے اس کا زیادہ اسکوپ جو ہے نا وہ سولر پینل کے بجائے لیتھیم آئن کی بیٹریز میں اور شاید انورٹرز میں اس کا اسکوپ زیادہ ہے، کیونکہ اس کی ٹیکنالوجی میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ پاکستان میں ہم تھوڑا کسٹمائز کر سکتے ہیں۔ سولر پینل تو خیر یہ ایک سیپریٹ ڈیبیٹ ہو جائے گا، لیکن سولر پینل پہ شاید لوکلائزیشن اتنا آسان نہیں ہوگی ورسز انورٹرز پہ یا لیتھیم آئن بیٹریز پہ بہتر اس کے سکسیس کے چانسز ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔